अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबलाई मौला हम सब को रूह जाविदानी अता करती है, ऐसी रूह जो हम सब को अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुत्तसिल करती है। रूह ईमान अता करती है करबला, रूह इत्क़ान अता करती है करबला, रूह हकीकी जो कि इंसान को इंसान बनाती है, वो रूह हमें करबला से मिलती है, क्योंकि इंसान इंसानियत से होता है, करबला इंसानियत सिखाती है। करबला मौला में मौजूद आप सब के लिए दुआ गो हैं खुदावंद मुताल आप सबको जल्द करबला मौला आने का शरफ़ अता फ़रमाए। जुमेरात का दिन, इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का दिन मौला की मेहमान नवाज़ी में रहे। आज के दिन में आप सब के लिए दुआ गो रहे। 30 रबीउस्सानी 1447 हिजरी कमरी है करबला मौला के मुताबिक, और 23 अक्टूबर 2025 ईसवी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1916 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब हुआ। आज हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए मौजूद रहेंगे माइक्रोसॉफ्ट टीम्स कॉल पर मनकबत व सोज़ो सलाम खां जनाब सैयद मोहम्मद औन महदी साहब कराची पाकिस्तान से। अल्लाह तबारक व तआला हम पर रहमतें नाजिल फरमाता है, नेमतें नाजिल फरमाता है। रहमत भी अल्लाह की नेमत है। हम कुल्ली तौर पर नेमत को समझते हैं कि जो भी हमारे ऊपर अता है वो नेमत है, तो हमें अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करना चाहिए। और खुदावंद मुताल हम सब को अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मार्फत से मुअय्यन और हम सब को अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मार्फत से सरफराज फरमाता है। आइए हम अपने आज के मेहमान से मुस्तफ़ीद होते हैं। मनकबत व सोज़ो सलाम खां जनाब सैयद मोहम्मद औन महदी साहब कराची पाकिस्तान से हमारे साथ मौजूद हैं। आइए फैज़ हासिल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। या अली मदद। मौला अली मदद। कैसे हैं? आपको मेरी आवाज़ सुनाई दे रही है? जी जी, आपकी आवाज़ आ रही है। कैसे हैं? खैर आफियत से हैं? मौला का एहसान है, करम है, परवरदिगार आलम। मौला आपको सलामत रखें और हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र फरमाते रहें। करबला मौला में आपकी आवाज़ गूंज रही है, आपकी यादों को याद करते हुए जी चाह आज आपकी आवाज़ सुनी जाए। करबला में आपकी आवाज़ मौला की बारगाह में गूंज रही है। चाहूँगा मौला की बारगाह में तवस्सुल कीजिए और हमें भी अपने तवस्सुल में शरीक फरमाइए। बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइएगा। सबसे पहले तो मैं अपने मौला और सरदार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में अपने वालिदैन की जानिब से और तमाम अहले ईमान भाइयों की जानिब से जो ये देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम, उन तमाम मोमिनीन की जानिब से सलाम हदिया करूँगा। और उसके बाद मैं इंशाअल्लाह चंद अशार सबसे पहले मौला गाज़ी अबुल फज़ल अब्बास की शान में पेश कर रहा हूँ। एक सलवात हदिया फरमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद मुहम्मद। बनी से अली ने किया, जिसकी खातिर वो शेर जिया गया। वाह वाह, अब तो उम्मुल बनी से अली ने किया, जिसकी खातिर वो शेर
میرے گیا خوش ہے حسنینوں البنینوں علی خلد سے فاطمہ نے بھی دی تہنیت خوش ہے حسنینوں البنینوں علی خلد سے فاطمہ نے بھی دی تہنیت ام کلثوم زینب ہوئی سجدہ ریز ان کے سر پر ایک اور سائبان گیا بارش سے حمزہ و جعفر و مرتضیٰ تا قیامت علمدار فوج خدا وارث حمزہ و جعفر و مرتضیٰ تا قیامت علمدار فوج خدا عزم و ضبط و شجاعت وطاعت وفا خدمت و استقامت نشان گیا القماب بھی ہے جسم کے زیر قدم ہر جگہ جس کا لہرا رہا ہے علم القماب بھی ہے جس کے زیر قدم ہر جگہ جس کا لہرا رہا ہے علم غرب جس کے قدم شرق جس کی جبیں رونق محفل کن پکان گیا فاطمہ کی امانت سمجھ کر مجھے اپنی آغوش میں قبر میں رکھ لیا مجھ سے ملنے کو آئے علی جب سنا میرے عباس کا مدح خوان گیا اور یہ آخری شعر ہے طبت جعفر جو تھا مسادمی کرتے کرتے سنائے علی آدمی کرتے کرتے ثنائے نبی و ولی سایہ پر چمے مولا عباس علی چلتے چلتے کہاں سے کہاں گیا اب تم البنی سے علی نے کیا جس کی خاطر وہ شیر زیاں گیا برائے رضا امام حسین علیہ السلام بلندر صلوات اللہم صلی علی محمد ماشاءاللہ بہت پیارا کلام مولا آپ کی زبان میں مزید تاثیر اور برکت عطا فرمائے اور یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے کربلا مولا کی محبتوں کو پیش کرنے کا مرکز ہے اور یہاں پر آپ کی آواز گونج رہی ہے شب جمعہ ہے یقیناً آپ نے زیارت وارثہ کربلا کی جانب رخ کر کے پڑھی وارثان انبیاء امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں اس وقت آپ کی آواز گونج رہی ہے دوسرا کلام کیا ہدیہ کرنا چاہیں گے مولا کی بارگاہ میں یہ کلام سب سے پہلے عرض کرتا چلوں کہ تمام شہداء کی بلندی درجات کے لیے پڑھ رہا ہوں اور خصوصاً اس سال اور اس سرزمین پہ جتنے ہمارے مومنین آئے اور آج وہاں میں نہیں ہیں ان سب کی بلندی درجات کے لیے یہ کلام یہ میں پیش خدمت کر رہا ہوں بسم اللہ برائے رضائے حضرت ابوالفضل عباس سے علمدار علیہ السلام بلندر صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد
جو بھی مصروف سلامی شہداء رہتا ہے، جو بھی مصروف سلامی شہداء رہتا عمر کہتا تھا یہی ماں ہے علی اکبر کی، عمر کہتا تھا یہی ماں ہے علی اکبر کی، ہاتھ کلیجے پہ رکھا رہتا ہے گے شرمندگی پانی کے نہ پہنچانے کی، ہے یہ شرمندگی پانی کے نہ پہنچانے کی، نیزے پہ بھی کرتا پاس جھکا رہتا ہے، نیزے پہ بھی کرتا پاس جھکا رہتا ہے، اور شام ہوتی ہے تو اونٹوں سے اترتے ہیں حرم، شام ہوتی ہے تو اونٹوں سے اترتے ہیں حرم، پریشان تمہیں چڑھا رہتا ہے، پر پریشان تمہیں چڑھا ہے، اور یہ آپ کو شعر ہے، روکے گئے کی بیٹی نے سکینہ سے کہا، روکے گئے کی بیٹی نے سکینہ سے کہا، پر تیرا کس لیے ہر وقت بھولا محمد صلی اللہ محمد وآل محمد۔ مولا آپ کی زبان میں مزید تاثیر اور برکت عطا فرمائے۔ آپ کے پاس 8 منٹ سے کیا ہدیہ فرمانا چاہیں گے مولا کی بارگاہ میں؟
آپ کے مائک کو ذرا منہ کے قریب کر لیجئے، اس طریقے سے آپ کی آواز بہتر آ جائے گی۔ ہینڈ فری کے یہ مائک کو منہ کے قریب کر کے بات کیجیے، آواز ٹھیک آ جائے گی۔ بسم اللہ، عنایت فرمائیے گا۔ آپ مومنین یہ جانتے ہیں کہ ہم یہ سب کی مومنین کی دل کی آرزو ہے کہ ہم ایک شب جمعہ ایسی کریں کہ جو قائم آل محمد علیہ السلام کے ساتھ ہو۔ تو آخری ان 7 منٹ میں میں یہ تمام مومنین کی طرف سے دعا بھی ہے اور یہ ہم سب کی دل کی آواز ہے کہ مولا جلد از جلد ہماری سب سے بڑی حاجت یہ ہے کہ قائم آل محمد علیہ السلام ہماری بارگاہ میں، ہم ان کی بارگاہ میں مشرف ہوں اور وہ ہماری سرپرستی فرمائیں۔ اور خصوصاً اس وقت جو دور حاضر کے حالات ہیں، مومنین بخوبی جانتے ہیں کہ ان کا شرعی فریضہ اس میں کیا ہے۔ تو یہ محو کلام آپ کو پیش کر رہا ہوں۔ بسم اللہ۔ ہے سب ہی قائل کہ ایک دن نفس طور ہوگا، ظہور ہوگا، جہاں بظاہر امام ہوں گے، ظہور ہوگا، ضرور ہوگا۔ امام موجود ہر جگہ ہے، نہ دیکھ پائے جو بے بصیرت۔ امام موجود ہر جگہ ہے، نہ دیکھ پائے جو بے بصیرت۔ تو اس میں ایمان آگہی کا قصور ہوگا، ضرور ہوگا۔ امام نمٹیں گے خود ہی ان سے جو ان کی غیبت پہ تانظن ہیں۔ امام نمٹیں گے خود ہی ان سے جو ان کی غیبت پہ تانظن ہیں۔ کوئی دنوں کی ہے بات جب کہ ظہور ہوگا، ضرور ہوگا۔ کوئی دنوں کی ہے بات جب کہ ظہور ہوگا، ضرور ہوگا۔ عدو خیر کثیر یعنی جو دشمن آل مصطفیٰ ہیں، عدو خیر کثیر یعنی جو دشمن آل مصطفیٰ ہیں، فشار قبر اس کا ہے مقدر، ضرور ہوگا، ضرور ہوگا۔ زیارت و ذکر مرتضیٰ میں نہ ہو زیارت جو انبیاء کی، تو ایسے وہم و گمان میں پھر فطور ہوگا، ضرور ہوگا۔ تو ایسے وہم و گمان میں پھر فطور ہوگا، ضرور ہوگا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔
माशाअल्लाह, बहुत प्यारा कलाम मौला की बारगाह में आपने हदिया फरमाया। खुदावंद मुताल आपकी ज़बान में मज़ीद तासीर और बरकत अता फरमाए और हमेशा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम फरमाते रहें और ये ज़िक्र आपकी नस्लों में जारी व सारी रहे, जल्द और बार बार करबला मौलाना नसीब हो। खुदावंद मुताल आप रहमतें बरकतें नादिल फरमाए और सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम फरमाते रहें। बहुत शुक्रिया, आपने मवद्दत अहले बैत अलैहिस्सलाम को पहुँचाने के लिए इस प्रोग्राम को इख्तियार फरमाया। बहुत शुक्रगुज़ार हूँ आपका। नेक्स्ट टाइम भी आपकी खिदमत में रहूँगा। सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम फरमाते रहें। ये थे हमारे साथ मनकबत व सोदो सलाम खां जनाब सैयद मोहम्मद औन महदी साहब कराची पाकिस्तान से। खुदावंद मुताल आपकी तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फरमाए। सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम फरमाते रहें। यह ज़िक्र आपकी नस्लों में जारी व सारी रहे। यकीनन अहले बैत अलैहिस्सलाम के ज़िक्र को हम उस तरीके से जिस तरीके से अदा करना चाहते हैं शायद नहीं कर सकते। कोशिश ज़रूर है, कहीं पर आकर दिल थम जाता है, कहीं पर आकर अल्फाज रुक जाते हैं, कहीं पे महदूदियत वक्त तो तकाज़ा बशरी का हमें मजबूर कर देता है, हम उससे आगे बयान नहीं कर सकते, हमारे अल्फाज भी महदूद हैं। बहरहाल उनका ज़िक्र अल्लाह तबारक व तआला ने बाकी रखना है और ये ज़िक्र बाकी रहेगा। नज़ाकत महनाज अली साहिबा ने हमें फ़ेसबुक पेज पर जो लाइव आता है उस पर मैसेज लिख कर भेजा है, सलाम या मौला हुसैन अलैहिस्सलाम, सलाम या गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम। मौला आपके सलाम को कबूल फ़रमाएँ और शब जुमा में अपने ज़ायरीन में शुमार फ़रमाएँ। डॉक्टर नाज़िया सोमरो साहिबा ने माशाअल्लाह माशाअल्लाह लिख कर भेजा। मौला आपकी दाद व तासीन को अपनी जनाब में मकबूल फ़रमाएँ। मे फ्लावर ने लिख कर भेजा, सलाम या हुसैन, मौला आपको भी ज़ायरीन करबला में शुमार फरमाएँ। और महनाज अली साहिबा ने लिख कर भेजा, इल्तिमास दुआ मेरी बहन कुबरा ज़हरा ज़ीनत और भाई मुरीद अब्बास की मग़फ़िरत के लिए, मौला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाएँ और उनके दर्जात बुलंद फ़रमाएँ। शगुफ्ता अली साहिबा ने सलाम या अलीम मदद, सलाम या हुसैन, सलाम या अब्बास अलमदार सरकार, मौला आपके इसके सलाम और तवस्सुल को अपनी जनाब में मकबूल फ़रमाएँ। और डॉक्टर नाज़िया सोमरो साहिबा ने मौला अजर अज़ीम अता फ़रमाएँ। इलाही आमीन, मौला आपको भी अजर अज़ीम अता फ़रमाएँ। और डॉक्टर नाज़िया सोमरो साहिबा ने माशाअल्लाह लिख कर भेजा, ख़तीब इमाम रिज़ा अल मशहदी, मैं पढ़ना चाहती हूँ या मौला बीबी लेडीज़ के लिए भी इंशाअल्लाह इहतमाम किया गया तो आपको ज़रूर इन्फॉर्म किया जाएगा। मौला आप पर रहमत बरकतें नादिल फ़रमाए और पलीज़ इल्तिमास से दुआ मौला आपको सलामत रखे। शगुफ्ता अली साहिबा ने इलाही आमीन और शगुफ्ता अली साहिबा ने इल्तिमास से दुआ लिख कर भेजा। जो मैसेजेस मेरे सामने शो अप हुए उनके लिए दुआ की, मौला जो नहीं शो अप हो सके उनके लिए भी दुआ, जो लिख सके उनके लिए भी दुआ, जो नहीं ज़ाहिर हो सके उनके लिए भी दुआ। हुज्जत खुदा के ज़हूर के लिए हम आज की शब में मौला को याद करते हैं और यकीनन दिन गुज़र जाएंगे, घड़ियाँ गुज़र जाएंगी, रहेगा नाम उसका। आइए मिलकर हुज्जत खुदा के ज़हूर की दुआ करें। अल्लाहुम्मा अज्जिल वली कल फ़रज वल आफ़ियत वन नस्र। Sir